अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आप देख रहे हैं मोहसिन डायरीज़। मैं हूं मोहसिन हमायूं। आज की डायरी में हम बात करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का जो केस है उसके हवाले से अपडेट्स उनके वकील हाफिज़ ताहिर अयूबी साहब ने मीडिया पे रखी हैं। कुछ आम मामलात पे उन्होंने बात की है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के हवाले से उनकी एक किताब के हवाले से बात हो रही है। नकली कुफर जो है वो मौजूद है उनकी किताब में, और अंबिया इकराम के हवाले से उन्होंने ईसाई जो किताबें हैं उससे ऐसे हवाले नकल किए हैं जिनको बयान भी नहीं किया जा सकता। वो किताब बहरहाल मैंने डाउनलोड की है और उसमें मैंने वो नकल कुफर वाली जो चीज़ थी वो मुझे मिली है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। वो भी आज की डायरी में हम उस पर बात करेंगे। और उसके साथ साथ जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं, उन्होंने एक जलसे में मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा का जो एक स्टेप था आइमा इकराम के हवाले से, जो मसाजिद के आइमा हैं उनकी तनख्वाह के हवाले से, उस पर उन्होंने तनकीद की है। और उसमें एक कोई कन्फ्यूजन है, दरमियान में कोई गलत फहमी है, क्योंकि जो मौलाना साहब हैं उन्होंने 10,000 की बात की है और जो मरियम नवाज साहिबा हैं उन्होंने 25,000 की बात की है। तो उस पर भी ज़रा तफसील के साथ बात करेंगे। और आखिर में जो KPK की हुकूमत ने, जो सोहेल अफरीदी साहब हैं, उन्होंने बिल आखिर अपनी टीम बना ली है। इमरान खान साहब का जो पैगाम था उसके मुताबिक 13 रुकनी काबीना बिल आखिर बन गई है। बहुत देर की मेहरबान आते आते उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के हवाले से बात करेंगे। और उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगे उसको लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें, और कमेंट्स सेक्शन में अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर करें। आपके जो कमेंट्स हैं वो हमारे लिए सबक आमोज़ भी होते हैं, हमारे लिए हौसला अफजा भी होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के केस के हवाले से। जो अपडेट्स हैं उनके वकील हाफिज़ ताहिर अयूबी साहब ने एक पॉडकास्ट में जो उन्होंने एडवोकेट मोहम्मद अरशद साहब के साथ किया है, उसमें से कुछ आम चीज़ें मैंने देखी हैं, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उन्होंने सबसे पहले जो ये कानून है तौहीन का, जिस तरह से मासूम लोग इसमें फंसाए जाते हैं, और फिर जो फंसाने वाले हैं, जो इल्ज़ाम लगाते हैं, वो बड़ी दीदा दिलेरी के साथ जब वो इल्ज़ाम गलत साबित होता है और एक मुल्ज़म जिस पे इल्ज़ाम धरा जाता है वो बेचारा काफ़ी सारी अपनी ज़िंदगी जो है वो जेल में बेगुनाही की जो जेल है वो काटते हुए अपनी ज़िंदगी के कई साल उसके बर्बाद होते हैं। उसके बाद जब अदालत कहती है कि वो बेगुनाह है, उसके बाद उसकी ज़िंदगी के इतने कीमती साल ज़ाया करने वाले और उसकी ज़िंदगी को एक ख़तरात लाहक करने वाले जो लोग होते हैं, जो उस पर इल्ज़ाम धरते हैं, तो उनको कोई सज़ा पाकिस्तान के कानून में ऐसी दर्ज नहीं है जो उनको मिल सके। तो इस हवाले से ये नुक्ता उठाया है हाफिज़ ताहिर अयूबी साहब ने, और उन्होंने कहा है कि इस किस्म की सज़ा ज़रूर होनी चाहिए ऐसे लोगों के लिए जो मासूम लोगों पर और मुसलमानों पर इल्ज़ाम लगाते हैं गुस्ताखी का, तौहीन का। कभी तो उनकी जान भी ले लेते हैं और कभी मुकदमात के ज़रिए उनकी ज़िंदगी के जो कीमती साल होते हैं, उनकी जो सलाहियतें होती हैं, उनको ज़ाया करवाते हैं। तो ऐसे लोगों का जो है वो सज़ा कानून में होनी चाहिए। और इसके साथ साथ जो केस के हवाले से हाफिज़ ताहिर अयूबी साहब ने बात की है, उन्होंने कहा है कि उनका सारा का सारा जो ज़ोर है वो हाई कोर्ट से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को रिहा करवाने पर है। उनकी ज़मानत दायर करके अदालत से कानून के ज़रिए, कानूनी प्रोसेस के जरिए उनकी रिहाई है, उनकी ज़मानत है। बाकी जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का फैसला है, उन्होंने कहा है कि वो ऑलरेडी चैलेंज है। डॉक्टर असलम खाकी साहब जो सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, उनकी तरफ से वो चैलेंज है। उस पर वो देखेंगे कि अदालत के क्या रिमार्क्स आते हैं, तो उसके बाद जो है वो उसके हवाले से भी फैसला कर लेंगे। लेकिन जो मेन उनका जिस चीज़ पर फोकस है वो ये है कि वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को जल्द अज जल्द हाई कोर्ट से उनकी ज़मानत जो है वो दायर करके वो मंजूर हो, और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो है वो अपनी एकेडमी में अपने जो काम है वो जारी रख सकें। और इसके साथ साथ जो एडवोकेट मोहम्मद अरशद साहब हैं, उन्होंने ये खुशखबरी दी है स्टूडेंट्स को कि जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हैं, आने वाले दिनों में उनके हवाले से एक बड़ी खुशखबरी इंशाल्लाह आप सुनेंगे, ये उन्होंने कहा है। और वो बड़ी खुशखबरी मुझे उम्मीद है कि हाई कोर्ट से ज़मानत की सूरत में हो सकती है। तो ये हक भी है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का, जिस तरह बाकी जो इस्लामी स्कॉलर्स हैं, जो उलमा इकराम हैं, वो अपना काम कर रहे हैं, तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को भी अपना जो दीन का काम है, जो दावत है, वो करने की इजाज़त दी जाए। इसके बाद हम बात करते हैं मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की किताब की। इस हवाले से भी हाफिज़ ताहिर अयूबी साहब ने बात की थी, और हमारे जो एक रेगुलर व्यूवर हैं वो डेली मुझे कमेंट कर रहे थे कि आप इस हवाले से बात करें। मैंने वो किताब डाउनलोड की है और मैंने उसको देखा है, और वो जो नकल कुफर वाला जो पेज था वो मुझे मिला है, वो मैं आपके सामने शेयर कर देता हूँ। बड़ी इल्मी खिदमत है ये मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की। असल में ये जो किताब है इसका नाम इज़हारुल हक़ है, और उन्होंने इसका जो तर्जुमा किया है, वो जो नाम रखा है उर्दू का जो तर्जुमा है और तशरीह उन्होंने की है, उसमें उन्होंने इसका नाम जो रखा है बाइबल से कुरान तक। बड़ी यानी कि तफसील के साथ उन्होंने बड़ा इल्मी ये उनका एक कारनामा है, और ये 3 जिल्दों पर, 3 वॉल्यूम पर मुश्तमिल है। आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने बहरहाल जो वो पेज जो नकल कुफर वाला था
جس حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ اس حوالے سے مفتی تقی عثمانی صاحب پہ کوئی گرفت نہیں ہوئی، کسی مفتی صاحب نے بات نہیں کی، لیکن انجینئر محمد علی مرزا صاحب پہ نقل کفر کرنے کی وجہ سے مقدمہ دائر کر دیا گیا۔ تو بہرحال یہ جو کتاب ہے بائبل سے قرآن تک، اس کا پیج نمبر ہے 239۔ تو یہاں پہ پیج پہ جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں انبیاء کرام کے حوالے سے، یہ مفتی تقی عثمانی صاحب نے جو بائبل ہے اس سے یہ حوالے لکھے ہیں۔ اب اس میں جو انبیاء کرام کے حوالے سے باتیں لکھی ہوئی ہیں، یہ معاذ اللہ اس کو پڑھا بھی نہیں جا سکتا، یعنی کہ ان کے حوالے سے اتنی زیادہ گستاخی کی گئی ہے۔ گستاخی ہے، ظاہر بات ہے، اگر آپ کہیں کہ کوئی نبی معاذ اللہ وہ شراب پیتے تھے، زنا کے حوالے سے معاذ اللہ بات کی گئی ہو، اور یہ کہا گیا ہو کہ وہ اپنے مرنے سے پہلے مرتد ہو گئے تھے، استغفر اللہ، اس قسم کی جتنی بھی باتیں ہیں وہ ساری کی ساری وہاں پہ لکھی ہوئی ہیں، اور انہوں نے نقل کفر واضح لکھا ہوا ہے کہ یہ نقل کفر ہے۔ اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت سارے جو مفتیان کرام ہیں جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو پھنسانے کے لیے، حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ نقل کفر والا معاملہ ہے، لیکن وہ اس پہ اب بات کر رہے ہیں کہ اب عیسائی جو ہیں وہ نہیں مان رہے، وہ تو اس بات کو نہیں مانتے کہ وہ معاذ اللہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح سے سمجھتے ہیں جس طرح سے انجینئر محمد علی مرزا جو ہیں انہوں نے بات کی ہے۔ لیکن کیا وہ ان سے یہ سوال کر سکتے ہیں کہ جس طرح سے مفتی تقی عثمانی صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے انبیاء کرام کے بارے میں، حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں، حضرت ہارون علیہ السلام کے بارے میں، اور دیگر انبیاء کرام جو ہیں، یہ 239 پیج پہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، تو ان کے حوالے سے جو گستاخی کی گئی ہے، کیا اب آپ جو عیسائی لوگ ہیں ان سے پوچھتے رہیں گے کہ آپ یہ گستاخی جو ہے وہ کرتے ہیں انبیاء کرام کی؟ معاذ اللہ کوئی عیسائی جو ہے وہ مانے گا؟ اب اسی طرح یہ چیز کہ وہ معاذ اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی نہیں سمجھتے، تو ان سے کہلوانے کی ضرورت تو نہیں ہے، ان کی آزادی ہے، وہ نہیں اگر مانتے تو کوئی زبردستی تو نہیں ہے، اسلام میں کوئی زبردستی نہیں ہے، لیکن سچائی تو یہ ہے کہ وہ معاذ اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی اگر مانتے ہیں تو پھر ایمان لے آئیں، جو ایمان لے آتا ہے وہ مسلمان ہو جاتا ہے، اور جو عیسیٰ علیہ السلام تک ہی محدود رہتا ہے، اور جس طرح سے یہودی ہیں وہ عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے جو انبیاء کرام تھے بنی اسرائیل کے سارے، ان کو مانتے ہیں، تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں یہ بالکل واضح ہیں، اور ان سے اقرار کروانے کی ضرورت نہیں ہے، کہنے کا مطلب صرف یہ ہے۔ تو بہرحال یہ چیز تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، آپ کتاب ڈاؤن لوڈ کر کے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب جو تیسری خبر ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے، انہوں نے جلسے میں جو مریم نواز صاحبہ ہیں ان کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ یہ جو 10,000 روپے آپ نے اعلان کیا ہے، یہ تو خیبر پختونخوا کی جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس نے 7 سال پہلے کیا تھا 10,000، تو ہم نے سمجھا آپ کوئی خدمت کریں گی ائمہ اکرام کی، آپ نے ان کو خریدنے کی کوشش کی ہے صرف 10,000 روپے میں۔ تو بہرحال یہاں پہ کوئی ایک کنفیوژن ہے اور کوئی غلط فہمی ہے شاید، کیونکہ جو میں نے خود سنا ہے، مریم نواز صاحبہ جو اجلاس کی صدارت کر رہی تھی، علماء اکرام اہل سنت کے جو علماء اکرام تھے، ابھی 2-3 دن پہلے وہ اجلاس ہوا تھا، مفتی منیب الرحمان صاحب بھی تھے، اہل سنت کے دیگر جو علماء اکرام تھے وہ بھی تھے، اس میں ٹی ایل پی کے معاملے پہ بڑی تفصیلی انہوں نے بات کی تھی، اور مدارس بھی مفتی منیب الرحمان صاحب کے حوالے کرنے کی بات ہوئی تھی۔ اسی میں انہوں نے مدارس کے جو ائمہ مساجد ہیں ان کے حوالے سے تنخواہ کی بات کی، اور انہوں نے کہا کہ میں 15,000 رکھنا چاہتی تھی، لیکن جو نواز شریف صاحب ہیں انہوں نے مجھے کہا کہ یہ کم ہے، آپ 25,000 کریں۔ تو یہ اب مجھے اس بات کا پتہ نہیں ہے، اب یہ جو پنجاب حکومت ہے وہی واضح طور پر بتا سکتی ہے کہ واقعی یہ 25,000 ہیں یا 10,000 ہیں۔ اب آخر میں جو خبر ہے وہ KPK کے حوالے سے ہے، جو کابینہ تشکیل دی ہے سہیل آفریدی صاحب جو وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے جب ان کی ملاقات نہیں ہوئی عمران خان صاحب سے، تو اس کے بعد جو پیغام ملا ہے انہیں عمران خان صاحب کی طرف سے، اس کے مطابق انہوں نے اپنی جو کابینہ ہے وہ تشکیل دی ہے۔ یہ جو معاملہ ہے خیبر پختونخوا کا، ظاہر بات ہے حکومت جیسی بھی ہو، اس کے جو اقدامات ہوتے ہیں اس پہ آپ تنقید کر سکتے ہیں، ساری کی ساری چیزیں، لیکن یہ حکومت کا جو معاملہ ہے اگر وہی نہ بنے، اگر وزراء ہی نہ ہوں، تو سارے کے سارے جو محکمے ہیں، نظام جو ہے حکومت، جو نظام حکومت جو ہے اس صوبے کا، وہ کیسے چلے گا؟ تو یہ بڑی اچھی بات ہے، خوشائند بات ہے کہ بالآخر یہ جو معاملہ ہے یہ حل ہوا ہے۔